कॉलम थोड़ा लंबा होगा, मेरी दरख्वास्त है अगर आप एक आध मिनट फालतू निकाल लें। कॉलम का उन्वान है भारतीय अवाम को सलाम और उनका शुक्रिया। ये जंग में शाया हो चुका है, रोज़नामा जंग में। माशाल्लाह पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार है, तो कॉलम में पेश खिदमत। आदमी शैतान भी हो सकता है, हैवान भी, लेकिन इंसान ना शैतान हो सकता है ना हैवान। और ये बिल्कुल यूं ही है जैसे जहानत इब्लीसी और 100% ईवल भी हो सकती है, लेकिन दानिश इंसान दोस्त होती है। आदमी से शुरू होकर इंसान के मकाम तक पहुंचना ही तो असल इम्तिहान और बहुत बड़ा चैलेंज है। माशरों समाजों में होता ये है कि चंद सफ़ाक, खुदगर्ज, हिर्स व हवस, लालच और इक़्तिदार के मारे हुए जज्बात फरोशी, इंतहा पसंदी, इंसान दुश्मनी और जहालत के प्रचारक बन जाते हैं, और फिर इन्हें इन्हीं जैसे सब मैन और मैनेबल्स भी मैसर आ जाते हैं। जहालत और जलालत उनका जेवर भी होते और हथियार भी, और फिर ये हथियारे बन के अपनी कौम, कबीले, मुल्क के लिए ज़िल्लत और रुसवाई का बायस बन जाते हैं। हिटलर और मुसोलिनी जैसे बेशुमार मिसालों के हवालों से तारीख भरी पड़ी है। ये आम लोगों को गुमराह करते हुए नीम पागल और फिर पागलपन तक पहुंचा देते हैं, वरना आम इंसान तो होता ही बुनियादी तौर पे मासूम है। मोदी सरकार भारत का भयानक चेहरा है, असल चेहरा हरगिज नहीं। ये आज है, कल नहीं होगा। इन लोगों का मरकजी ख्याल ही इतना मकरूह और काबिल नफरत है कि सेहत में उसकी कोई गुंजाइश ही नहीं। भारत भले दुनिया की बहुत बड़ी मंडी जरूर है, लेकिन पूरी दुनिया नहीं है। बरसर इक़्तिदार पार्टी टूटे हुए छितर की तरह बढ़ती जा रही है। मकौर जुनूनियों ने मुसलमानों के बाद ईसाइयों, सिखों और दीगर दलित वगैरह और दीगर अक़लियतों के साथ भी खिलवाड़ शुरू कर दिया, तो आज नहीं तो कल भंगी, चरसी, शराबी आलमी ज़मीर को बेदार होना पड़ेगा। हमारे हुक्मरानों को भी चाहिए कि भारतीय मुसलमानों ही नहीं, ईसाइयों, सिखों पर होने वाले मुजालम को भी इकट्ठा करके उसे एक ह्यूमन ट्रेजेडी के तौर पे हाईलाइट करें। मुझे अब तक कई लोग ये ताना दे चुके हैं कि मेरे अंदर भारतीयों के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर है, तो मैंने कहता हूं कि बिल्कुल है, और क्यों ना हो। मोदी सरकार पूरी भारतीय आबादी की ना कभी नुमाइंदा थी, न है, न कभी हो सकती है, क्योंकि वहां भारी अक्सरियत, भारत में भारी अक्सरियत मासूम, मसलूम, भूखे नंगे मोहब्बत करने वाले लोगों की है। मैं जब भी भारत गया, मुझे मोहब्बत, अपनाइयत, कुर्बत का एहसास हुआ, जिसे मैं भूल जाऊं तो मुझसे बड़ा एहसान फरामोश कोई ना होगा। इसमें कोई शक नहीं कि एक सियासी अक़लियत, मोदी साहब एंड पार्टी, वहां की मुसलमान, ईसाई और सिख अक़लियतों के लिए अजाब बनी हुई है। लेकिन कब तक? गीता जैसी होशरुबा किताब पढ़ने वाले इतने सफाक और बेरहम हो ही नहीं सकते। ये एक अक़लियत होती है। जैसे हमारे यहाँ चंद हजार दहशतगर्द और उनकी हरकतों ने पूरे मुल्क को दहशतगर्द का लेबल चस्पा करवा दिया। मुट्ठी भर लोगों ने वहां भी पूरा मुल्क यरगमाल बनाया हुआ है, जिसकी इन्हें आज नहीं तो कल कीमत चुकानी पड़ेगी। कि तारीख में न कभी ऐसा हुआ ना होगा। खास तौर पे इस डिजिटल अहद में ये मुमकिन नहीं है कि आप करोड़ों इंसानों को वाइप आउट कर दें। यही बात पिछले दिनों भारत के एक अदाकार नसीरुद्दीन शाह साहब ने भी की है। अच्छा क़ारीन, माफ़ कीजिए, तमहीद कुछ तवील हो गई। हालांकि मैं इख्तिसार पसंद आदमी हूँ, लेकिन ऊपर नीचे दो खबरें मकामी अखबारात में ऐसी पढ़ी कि भारतीय अवाम और वहाँ के ख़ास के लिए प्यार, मोहब्बत, एहतराम, सलाम और एहतराम और शुक्रिया मुझे इंतहाई लाजमी महसूस हुआ कि अगर मैं ऐसा न करता तो मेरे दिल पे बढ़ता हुआ बोझ मेरे ज़मीर को झंझोड़ता रहता। कि ये वही भारत है जिसने अपनी कोख से करोड़ों मुसलमानों को भी जन्म दिया। सिख मजहब भी यहीं से फूटा। वरना कभी गौर करें, यहाँ अरबों, सेंट्रल एशियंस, ईरानियों और कदीम अफगानियों की औलादें कितनी हैं। बाकी लोग कहाँ से आए, वो कौन है? सैकड़ों ज़ातें गिनवा सकता हूँ। और इसीलिए कहता हूँ कि हम सब, मुसलमान हों या हिंदू, सिख हों या वहाँ के दलित या क्रिश्चियंस, हम
اس دھرتی کے بیٹے ہیں، ہم ایک ہی درخت کی شاخیں ہیں، بھلے کسی شاخ کا منہ مغرب کی، کسی کا منہ مشرق کی طرف ہو، سگے بھائی بھی اگر مذہب بدل لیں، فرقہ بدل لیں، مسلک بدل لیں، تو ان کی ولدیتیں نہیں بدلتی۔ جس کا سب سے بڑا سب سے اہم ثبوت یہ ہے کہ بھارت کی سپریم کورٹ کے 76 نامور محترم سرکردہ وکلاء نے اپنے چیف جسٹس رمنا صاحب کو ایک تفصیلی خط لکھا، جس میں سپریم کورٹ سے دہلی اور ریاست اتراکھنڈ کے شہر ہریدوار میں انتہا پسند جنونی ہندوؤں کے دو مذہبی تقریبات میں مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے عوام کو اکسانے کا از خود نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ مذکورہ مذہبی تقریبات میں تقریریں فقط نفرت انگیز نہیں تھیں، بلکہ پوری کمیونٹی کے قتل عام کی کھلی دعوت کے مترادف تھیں، اور پولیس کارروائی نہ ہونے کی وجہ سے ایسے واقعات کو روکنے کے لیے فوری عدالتی کارروائی کی ضرورت ہے۔ ایسی تقاریر لاکھوں مسلمان شہریوں کی زندگیوں کو خطرات سے جو دوچار کر رہی ہیں۔ اور یاد رہے، بر صغیر کے لوگوں، یاد رہے کہ اس خط پہ دستخط کرنے والی قابل احترام بھارتی شخصیات کی بھاری اکثریت ٹاپ کے ان بھارتی وکلاء پہ مشتمل ہیں جو ہندو ہیں، جن میں دشنیت دیو، پرشانت بھوشن، ورندا گروور اور پٹنہ ہائی کورٹ کی سابق جج محترمہ انجنا پرکاش اور ایک مسلمان وکیل سلمان خورشید بھی شامل ہیں۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ میں صرف مودی کو یاد رکھوں اور انسانیت کے ان بے شمار محسنوں کو بھول جاؤں؟ قارئین، اس خوبصورت خبر کے آگے پیچھے ایک اور خوبصورت خبر ہے۔ انسانیت پہ میرے غیر متزلزل یقین کو مزید طاقت عطا کی، اور اس لازوال طاقت کا وارجن میرے آقا کا وہ سفر طائف ہے جس کے دوران اوباشوں نے ان پہ پتھر برسائے۔ فرشتوں نے کہا ان کو پہاڑوں میں پیس دیں، فرمایا نہیں، شاید ان کی اولادوں میں سے کوئی توحید کا پیغام سمجھ لے۔ مفہوم ہے یہ۔ اس سے نارمل مودی سرکار کے منہ پہ دوسرا تھپڑ 5 سابق چیفز آف سٹاف، دیگر فوجیوں اور سینئر بیوروکریٹس کی طرف سے رسید ہوا، جس میں مودی سرکار کو خبردار کیا گیا کہ مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کی نسل کشی کی کالز بھارت کی تباہی کے مترادف ہوں گی۔ بھارت اندرونی طور پہ بدترین عدم استحکام کا شکار ہوگا، جو بیرونی قوتوں کے لیے حوصلہ افزا سچویشن ہوگی۔ باضمیر اور انتہائی اہم بھارتیوں کی طرف سے لکھے گئے اس خط میں عیسائیوں، دلتوں اور سکھوں پر ہونے والی زیادتیوں بلکہ مظالم کی بھی تفصیلاً نشاندہی کی گئی ہے۔ مذہب سے مابرا ان تمام خوبصورت انسانوں نے یہ بھی کہا کہ یہ رویہ داخلی سلامتی اور ہماری قوم کے سماجی تانے بانے کو بھی تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ قارئین، مودی نہیں، یہی حقیقی بھارتی چہرہ ہے جو خوبصورت ہے، جس میں آدمی کم اور انسان زیادہ ہیں، کہ انہی کی پہچان مسلمان ہونے کی ایک اہم نشانی ہے۔ یہ جو مجھے کہتے ہیں کہ جی سافٹ کارنر، کیوں نہیں سافٹ کارنر؟ مجھے اپنے ہاں بھوک ننگ غربت سے جتنی نفرت ہے، اتنی ہی نفرت مجھے وہاں کے محروم طبقات کے ساتھ بھی ہے۔ آخر پہ جسٹس مرکنڈے کاٹجو صاحب کا بھی بہت شکریہ، جو دلیری اور دانائی کی خوبصورت ترین علامت ہے۔